बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 15 सितंबर 2021 है और दिन है बुध का। गुज़श्ता रोज़ पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी, अदीब, कालम निगार और कई किताबों के राइटर, बेहतरीन नावल निगार जनाब तारक इसमाइल सागर साहब इंतकाल कर गए। इससे एक रोज़ कबल डॉक्टर सफदर महमूद इंतकाल कर गए थे। डॉक्टर सफदर महमूद की उम्र 77 साल थी, जबकि तारक इसमाइल सागर साहब उनकी निस्बत बहुत छोटे थे। उनकी उम्र जब इंतकाल किया तो 69 साल होने में सिर्फ़ 1 महीना बचा था। तारक इसमाइल सागर लाहौर में 16 अक्टूबर 1952 को पैदा हुए थे और गुज़श्ता रोज़ बहरिया टाउन में लाहौर में ही उनका कोरोना से इंतकाल हुआ। हालांकि उन्होंने 2 दफ़ा वैक्सीन करवा ली थी। उनकी अहलिया भी इसी बीमारी में मुब्तला हैं। तारक इसमाइल सागर साहब, जैसा कि मैंने कहा कि बहुत बड़े राइटर थे। आजकल वो अपना यूट्यूब चैनल चलाते थे, वो उसके ऊपर भी बहुत ज़्यादा तारक इसमाइल सागर साहब की पज़ीर आई थी। बड़े लेवल तक वो चैनल देखा जाता था। तारक इसमाइल सागर साहब का जब ज़िक्र किया जाए तो उनके नाम पर एक फ़िल्म भी है। उन्होंने 2004 में सलाखें फ़िल्म लिखी थी, उसके मकालमे अमजद इस्लाम अमजद साहब ने लिखे थे। तारक इसमाइल सागर साहब की जब किताबों की बात करते हैं तो उनमें 60 से ज़्यादा किताबें उनके नाम पर हैं। इन किताबों में धुएं की दीवार है, भारत टूट जाएगा, रेड अलर्ट है, क्रैकडाउन है और हिसार टूट गया, गंगा से पुलवामा तक लहू का सफ़र, मैं एक जासूस था, वतन की मिट्टी गवाह रहना। उन्होंने 2 तहकीकाती किताबें भी लिखी हैं। उनमें से एक दाश है और दूसरी उसामा और दज्जाली हथकंडे। इसके अलावा उनकी किताबों में जन्म जली, टारगेट कोहटा, ये किताबें तारक इसमाइल सागर साहब के नाम पर हैं। लेकिन उनकी सबसे ज़्यादा मशहूर किताब कमांडो है। कमांडो किताब और मैं जासूस था, ये दोनों किताबें ऐसी हैं जो तारक इसमाइल साहब ने, जो सिर्फ़ एक अफसाना नहीं है, एक नावल नहीं है, वो तारक इसमाइल सागर साहब के साथ जो कुछ हुआ है, जो कुछ उन पर गुज़रा है, वो वाकई एक जासूस थे, वो वाकई एक कमांडो थे। पाकिस्तान की तरफ से वो भारत में भेजे गए थे। इस किताब में को उन्होंने अफसानवी रंग ज़रूर दिया है, लेकिन उसके अक्सर वाक़यात बिल्कुल सच्चाई पर मबनी हैं। ये मैं किस बुनियाद पर कह रहा हूँ? तारक इसमाइल सागर साहब के साथ मेरे अपने मुरासम भी थे। वो नवाए वक्त में थे। नवाए वक्त में वो फ़ोरम करवाया करते थे, मुज़ाकरे करवाया करते थे। लेकिन जिस जगह पर वो बैठते थे उसी दफ्तर में मैं भी बैठता था और नेशन के एक और साहब भी बैठते थे। उस कमरे में हम 3 लोग बैठते थे, तीनों के अलग अलग शोबे थे। तारक इसमाइल सागर साहब के साथ मेरे बहुत अच्छे मुरासम हो गए, काफ़ी दोस्ती हो गई। वो किताबों के राइटर थे। उन्होंने मुझे भी कहा कि आप भी किताबें लिखें, तो उन्होंने और मैंने 2 किताबें मिलकर लिखी। उनमें से एक किताब ये थी, भुट्टो बच जाते अगर। इसमें राना बुलंद अख्तर के ज़्यादातर ख्यालात थे। जब ये किताब मुकम्मल हो गई, पब्लिशर के पास गई, उसने कहा कि तारक इसमाइल सागर साहब का बहुत बड़ा नाम है, किताब की अच्छी सेल के लिए इनका टाइटल पे नाम आना चाहिए। तो इस किताब के साथ इस किताब के टाइटल पे तारक इसमाइल सागर साहब का नाम आया और उसके अगले सफ़े पर और उसके अंदर के सफ़ात पर फजल हुसैन अवान मुआवन के तौर पर लिखा गया। इसके अलावा एक और किताब भी तारक इसमाइल सागर साहब के साथ मैंने मिलकर लिखी थी। इसका नाम है पाकिस्तान आलमी साजिशों के नरगे में। इस किताब की भी एक अजीब सी कहानी है, अजीब सी रुदाद है। वो किसी और वक्त पर रखते हैं। तारक इसमाइल सागर साहब का नाम बाहर आ गया और इसके अंदर लिख दिया गया कि तहकीक व तरतीब फजल हुसैन अवान, और उसके ऊपर मुझे क़तई तौर पर कभी भी इतराज़ नहीं रहा। बहरहाल तारक इसमाइल सागर साहब के साथ एक मुसन्नफ़ के तौर पर, एक राइटर के तौर पर, मुआवन के तौर पर मेरा नाम आता रहा, जो मेरे लिए बाइस एज़ाज़ है। तारक इसमाइल सागर साहब
جیسا میں نے پہلے بتایا کہ وہ یوٹیوب چینل کرتے تھے، جب یوٹیوب چینل پر ان کے پرستاروں کی طرف سے، ان کے چاہنے والوں کی طرف سے، ان کو روزانہ دیکھنے والوں کی طرف سے ان کی غیر حاضری محسوس کی گئی، انہوں نے کئی پیغامات چھوڑے، فون بھی کیا ہوگا، فیس بک پہ بھی بات کی ہوگی اور کمنٹس میں بھی انہوں نے کہا ہوگا، تو اس پر طارق اسماعیل ساگر صاحب نے ایک ہفتہ قبل ایک ویڈیو ریکارڈ کر کے یوٹیوب پر رکھی تھی۔ اس میں طارق اسماعیل ساگر صاحب کو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ انسان جب موت کے قریب ہوتا ہے تو کتنا بے بس ہو جاتا ہے۔ طارق اسماعیل ساگر صاحب اس میں گو یہ کہتے ہوئے زندگی سے پر امید نظر آتے ہیں کہ اللہ کا اب کرم ہے کہ میں بہتر ہو رہا ہوں، میری وائف کو بھی کرونا ہوا تھا۔ یہ ہم پہلے بتا چکے ہیں کہ طارق اسماعیل ساگر صاحب کرونا میں مبتلا تھے، ان کی وائف بھی کرونا میں مبتلا ہیں، اور طارق اسماعیل ساگر صاحب یہ کہہ رہے تھے اپنی اس ویڈیو میں کہ ابھی میں بہتر ہو رہا ہوں، میں نے 2 دفعہ ویکسین کروا لی تھی، اس کے باوجود بھی بیماری نے مجھے آ لیا۔ وہ پر امید ضرور تھے، لیکن اللہ کے ہاں کچھ اور لکھا ہوا تھا، موت ان کو اچک کر لے گئی۔ اس کا ہمیں انتہائی زیادہ افسوس ہے۔ آخر میں ہم دکھاتے ہیں طارق اسماعیل ساگر صاحب نے اپنی اس ویڈیو میں کیا کہا، جو ان کی آخری ویڈیو ثابت ہوئی، اور وہ اس دنیا سے کوچ کر گئے۔ اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، میں طارق اسماعیل ساگر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ ناظرین کرام، مجھے گزشتہ 5-6 روز سے کووڈ کا اٹیک آیا ہوا ہے، حالانکہ میں نے ویکسین بھی کروائی ہوئی تھی۔ حیرت ہے، اس کے باوجود بھی اٹیک ہو گیا۔ معاملات خاصے بگڑ گئے تھے، لیکن اللہ نے کرم کر دیا ہے۔ اب میں گھر آ گیا ہوں۔ جیسے ہی طبیعت میں کچھ بہتری آتی ہے، انشاءاللہ آپ سے رابطہ مسلسل ہو جائے گا۔ ابھی تو میں ڈھنگ سے کچھ پڑھنے لکھنے لائق بھی نہیں ہوا، لیکن مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اگلے 3-4 روز میں میری کنڈیشن بہت بہتر ہو جائے گی۔ سینکڑوں احباب نے مجھے مختلف ذرائع سے میری غیر حاضری کا سبب دریافت کیا ہے۔ آپ کا بے حد شکریہ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی خصوصی رحمت سے مرحمت فرمائیں، آپ کو اور آپ کے گھر والوں کو ہر طرح کی آفات و بلیات سے محفوظ رکھیں۔ میری آپ سب احباب سے درخواست ہے کہ حفاظتی اقدامات ضرور اپنائیں، لیکن تجربے نے مجھے بتایا ہے کہ صرف ویکسین کروا لینے سے اس بلا سے جان نہیں چھوٹتی۔ ذرا سی کمزوری ہو تو یہ آپ پہ غالب آ جائے گی۔ تمام احباب سے، اپنے بھائی خواہوں سے، اپنے دوستوں سے مؤدبانہ التماس ہے کہ میرے لیے اور میری مسز کے لیے بھی دعا فرمائیں، تو ان کو بھی میرے ساتھ ہی اٹیک ہوا ہے۔ جیسے ہی بہتر ہوتا ہوں آپ کی خدمت پہ مامور ہو جاؤں گا، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، آپ کے گھر والوں کو صحت سلامتی نصیب فرمائے۔ اب سے اجازت لیتا ہوں۔ اللہ حافظ۔
ناظرین، آپ نے طارق اسماعیل ساگر صاحب کا انتہائی زیادہ دردناک اور بے بسی پر اور امید پر مبنی کلپ دیکھ لیا۔ اس کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔